अस्सलाम वालेकुम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज जो मैं आपको रमज़ान के हवाले से चंद ऐसी बातें बताने वाली हूँ कि जो बहुत ज़रूरी हैं कि रमज़ान में अगर आप इनको कर लेते हैं, कुछ ऐसे अमल होते हैं जिन पर अगर आप पाबंदी से अमल करें तो बेशक आपकी जो वज़ाइफ़ हैं या जो आपकी इबादत हैं, वो सब इस कदर कबूल व मंज़ूर होंगी बारगाहे इलाही में कि आपको ख़ुद ये हैरत होगी कि आप तो इबादतें तो हमेशा करते थे, लेकिन इस तरह तो आपकी बरकतें आप पर नहीं नाज़िल हुआ करती थी। तो चंद चीज़ें हैं जो आपको रमज़ान से पहले ही करनी है। रमज़ान स्टार्ट हों उससे पहले आपने अपनी चंद चीज़ों को सुधार लेना है, चंद चीज़ों पर अमल कर लेना है और उसमें से जो सबसे पहली चीज़ है वो है कि आप अपने आप से एक सवाल करें कि क्या आपका अपने वालिदैन के साथ सलूक कैसा है? अगर आपको उसका जवाब मिलता है तसल्ली बख्श कि हाँ, आपका सलूक अपने वालिदैन के साथ बेहतर है, तो बहुत खुशी की बात है कि आपको इसका जवाब एक अच्छा जवाब मिल गया आपको। और अगर आपको कहीं दिल में कुछ थोड़ा-सा ये महसूस होता है कि नहीं, हमने किसी अपने बाप को या अपनी माँ को नाराज़ कर रखा है और या कोई हमसे कोताही हो गई या हम बहुत दिन हो गए, हम उनसे मिलने नहीं गए, हमने उनसे बात नहीं करी, वो मुंतज़िर हैं उनकी आँखें हमें देखने के लिए और हम उनकी इस ख़्वाहिश को पूरा नहीं कर रहे कि हम दूर हैं उनसे और उनसे मिलने नहीं जा रहे, जबकि हम जा सकते हैं, लेकिन अपने दूसरे कामों को अपने वालिदैन पर फ़ौक़ियत दे रहे हैं और उनको जो है नज़रअंदाज़ कर रहे हैं। तो इस चीज़ को रमज़ान आने से पहले अपनी इस चीज़ को ख़त्म करें, सुधार लें कि आप अपना रवैया, अपना सलूक अपने वालिदैन के साथ बहुत बेहतर और अच्छा कर लें। कि हम कितनी भी इबादतें कर लें, कितना भी गिड़गिड़ा लें, अल्लाह ताला उन बंदों को माफ़ नहीं करता जिनके वालिदैन उनसे नाराज़ हों। तो अपने वालिदैन को राज़ी करें, अगर अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ चाहते हैं, अपने रिज़्क़ में बरकत चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को आसान करना चाहते हैं, तो सबसे पहला जो आपको अमल करना है, वो ये करना है कि आप अपने वालिदैन को राज़ी कर लें और उनके साथ अपने सलूक को बेहतर कर लें। और अब जो दूसरा अमल करना है आपने, वो है आपकी नमाज़ की पाबंदी, कि आप अपनी नमाज़ की पाबंदी की आदत अभी से पुख्ता कर लें। अभी रमज़ान आने वाले हैं और आपकी अगर आदत नहीं होगी तो आप इस चीज़ को भी नज़रअंदाज़ कर देते हैं। बहुत से ऐसे अल्लाह ताला के बंदे हैं जो इस चीज़ को नज़रअंदाज़ कर देते हैं, ये सिर्फ़ इसी में निकाल देते हैं कि अरे अभी वक़्त है पढ़ लेंगे, अभी वक़्त है पढ़ लेंगे और इसी में वक़्त निकलता जाता है और वो वक़्त निकल जाता है नमाज़ का। 1 वक़्त निकला, 2 वक़्त निकले, 3 वक़्त निकले, आपकी नमाज़ें क़ज़ा हो गईं। तो इस चीज़ पे बड़ा आपने अपने आप सख्त अपने आप को कर लेना है कि अपनी आदत बना लेनी है कि नहीं, नमाज़ नहीं छोड़नी। कि आप जानते हैं कि रमज़ान में अल्लाह ताला एक नेकी का सवाब 70 गुना बढ़ा देते हैं। 70 गुना ज़्यादा सवाब मिलता है एक नेकी का। तो सोचें ज़रा कि उसमें जो नमाज़ें आपकी क़ज़ा हो गईं रमज़ान के महीने में, तो किस कदर आपका नुकसान हो गया। तो इस नुकसान से बचें कि ये बहुत ज़रूरी है। और इसके बाद जो जिस अमल को करना है वो ये है कि दूसरों का एहसास करें, कि दूसरों का एहसास बहुत ज़रूरी है कि किसी को तकलीफ़ में देखकर नज़रअंदाज़ नहीं किया करें, बल्कि कोशिश करें अगर आपके दस्तरस में है, तो कोशिश करें कि आप उसकी अगर दूर कर सकते हैं परेशानी, तो कोशिश करें कि आप उसकी परेशानी दूर कर दें। अल्लाह ताला के बंदों की अगर कोई बंदा मदद करता है, तो अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं इस चीज़ से कि इस बंदे ने मेरे इस बंदे की मदद करी है।
تو اس کے لیے جو ہے نا غیب سے مدد ہو جاتی ہے کہ آپ اگر کسی کی مدد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کی مدد کر دیتے ہیں کہ اگر آپ کہیں پھنس گئے ہیں، آپ کسی ایسی مشکل میں پھنس گئے ہیں، تو آپ اطمینان رکھیں کہ اگر آپ کا دل دوسروں کے لیے ہمدرد ہوتا ہے تو یہ اطمینان ہونا چاہیے کہ آپ کی تو غیبی مدد ہو جائے گی۔ تو اس لیے اپنے دل کو نرم کریں، اور یہی احساس ہے جس کے ذریعے ہم صدقہ اور خیرات کرتے ہیں کہ اپنے صدقہ اور خیرات کو بڑھا دیں۔ اور اسی طرح جو عمل کرنے کا ہے کہ ہماری خواتین جو گھروں میں رہتی ہیں ان کو بھی یہ تمام چیزیں، ان پر بھی یہ سب ان کو بھی کرنا چاہیے، اور ان کے لیے ایک ذمہ داری یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر کو گھر کی صفائی کریں، گھر کو صاف ستھرا رکھیں کہ صفائی تو نصف ایمان ہے۔ تو گھر کو صاف ستھرا رکھیں، اہتمام کریں، نمازیں پڑھنے کا اہتمام کریں کہ آپ کے چھوٹے بچے آپ کو فالو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ماں جو کر رہی ہے تو بچہ اسی انداز میں اس کو فالو کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس مہینے کی آمد سے پہلے ہی آپ اپنے گھروں کو اس قدر صاف ستھرا کر کے سجا لیں اور اہتمام سے عبادت شروع کر دیں کہ جو مہینہ آ رہا ہے تو اس کا پتہ تو چلے کہ جب کوئی مہمان ہمارے گھر میں آتا ہے تو ہم بڑی صاف صفائی کرتے ہیں، بڑی ڈسٹنگ وغیرہ ہو رہی ہوتی ہے کہ ہاں مہمان آنے والا ہے۔ تو رمضان بھی مہمان ہے، سال میں ایک بار آتا ہے، اور جو مہمان سال میں صرف ایک بار ہی آتا ہے تو اس کی تو تیاری بے شمار ہونی چاہیے، اس کی تو لیے ہمیں کھڑا رہنا چاہیے کہ رمضان المبارک کی آمد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ رمضان کی آمد سے پہلے شعبان کے مہینے میں ہی عبادت میں کچھ اضافہ کر لیتے تھے جو روزے اور صدقہ اور خیرات کی شکل میں ہوتا تھا۔ اس کے علاوہ شعبان کی آخری تاریخوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ کیا جس کے ذریعے رمضان کی اہمیت اور روزے کی اہمیت کے بارے میں صحابہ کرام کو ذہنی طور پر تیار کیا۔ اگرچہ تمام باتیں جو روزے کے متعلق ہیں ہم میں سے بہت سے لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن کسی بھی چیز کو محض جان لینے سے بات نہیں بنتی۔ کوئی بھی کام زیادہ بہتر طریقے سے کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے کرنے سے پہلے ہم ذہنی طور پر، روحانی طور پر اس کے لیے تیار ہوں، اپنے آپ کو یاد دہانی کروائیں، کیونکہ انسان تو ہے ہی بھولنے والی چیز۔ کوئی بھی عبادت جسے پوری روح کے ساتھ، پورے شعور کے ساتھ کیا جاتا ہے، اس کے کرنے کا لطف ہی کچھ اور ہے۔ اور وہ عبادت جو محض ایک روٹین کے تحت کر لی جائے، اور وہ روزہ جو صرف بھوکے پیاسے ہونے کا نام رہ جائے، تو ایسا روزہ انسان کو حقیقی معنوں میں وہ فائدہ نہیں دیتا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ روزے ہم پر فرض کیے۔ اس لیے یہ یاد دہانی ضروری ہے کہ جب ہم روزہ رکھیں تو پورے شعور کے ساتھ، پوری روح کے ساتھ، اور پھر پوری طرح اس عبادت سے لطف اندوز بھی ہوں، اور اس کا جو اجر و ثواب، جو فائدہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے اسے بھی پوری طرح حاصل کر سکیں۔ تو یہ چند باتیں اسی چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے کی جا رہی ہیں۔ امید ہے کہ آپ ان پر غور فرمائیں گے اور آپ کا آنے والا رمضان بے حد بابرکت اور بڑی فضیلت والا ہوگا، اور آپ کو اس کی برکتیں اور فضیلتیں اس کی پوری طرح ملیں گی، اور آپ کو ہر موقع ملے گا کہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں اپنی برکتیں چاروں طرف بکھیر دی ہیں کہ یہ ہم بندوں کا کام ہے کہ کس طرح ہم کس قدر ان کو سمیٹ سکتے ہیں اور سمیٹ لیں۔